दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों किताब है मेरे पास रत्ती जिना, कायद आज़म की रफ़ीका हयात और तहरीर और तहकीक जनाब ख्वाजा रज़ी हैदर साहब, तरमीम व इजाफ़ा यासिर हनीफ साहब। इसको शाया किया है पाकिस्तान स्टडी सेंटर जामा कराची ने। ये किताब दोबारा शाया हुई है कि ये काफ़ी अरसे के बाद, और इस किताब की जो कीमत है पाकिस्तान स्टडी सेंटर जामा कराची से शाया हुई है, इसकी 800 रुपये कीमत है। इसके मिलने का पता भी मैं आपको डाल दूँगा अपने वीडियो ब्लॉग के बाद। पाकिस्तान स्टडी सेंटर जामा कराची, और इस किताब के तकरीबन सफ़ात हैं, तकरीबन जो है वो 238 सफ़ात हैं इस किताब के अंदर। दोस्तों कायद आज़म की रफ़ीका हयात जो थी रत्ती जिना रतन बाई, जो बाद में मुसलमान होकर रत्ती जिना बनी और कायद आज़म के साथ काफ़ी अरसे तक रहीं, और उसके बाद वहीं बर सग़ीर में उनका इंतकाल हुआ, उनकी तदफीन भी वहीं हुई। उनकी ज़िंदगी और हयात के बारे में बहुत कम किताबें हैं, बहुत अच्छी किताबें भी शाया हुई हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की किताब है शले रेड्डी की, बहुत अच्छी किताब है। इसके अलावा जनाब अकील अब्बास जाफरी साहब की एक बहुत अच्छी किताब है विरसा के तहत शाया हुई, कराची में मिल जाती है फजली सन्स पे, बहुत अच्छी किताब है वो भी। लेकिन ये किताब जो है ख़ास है और ये किताब अहम है। ये किताब इसलिए अहम है कि जब हमने शले रेड्डी की किताब भी पढ़ी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो मुसन्निफ़ा हैं और साफ़ी हैं इंडियन, बहुत शानदार उन्होंने किताब लिखी है रत्ती जिना पे कायद आज़म के हवाले से, और उस दौर के माहौल को उन्होंने बयान किया है, रत्ती जिना की सियासत वगैरह को बयान किया। तो उसमें भी मैंने इस किताब के हवाले पढ़े जो ख्वाजा रज़ी हैदर साहब की लिखी हुई किताब है। तो इसका मतलब है कि ख्वाजा रज़ी हैदर साहब की ये किताब जो है बुनियादी तौर पर हवाले की किताब है, और ये किताब जो है वो होनी चाहिए अगर हम मुस्लिम लीग पाकिस्तान, तहरीक पाकिस्तान, कायद आज़म और उनके जो वाइफ हैं रत्ती जिना है, और उनके माहौल, उनके ख़ानदान, उनके ख़यालात और उनकी सियासत और उनकी दिलचस्पियों वगैरह से अगर हम पढ़ना चाहते हैं तो ये किताब बहुत ज़रूरी है। किताब का आगाज़ जो है पहली शादी से होता है। कायद आज़म की पहली शादी के बारे में बयान किया गया है। गो के डॉक्टर साद खान साहब जिनकी किताब रत्ती जिना के ऊपर वो कानून ने शाया की है, वो ये उसको नहीं मानते कि पहली शादी उनकी हुई थी कायद आज़म की, लेकिन बहरहाल चलें इसको बयान किया। बम्बई अहमद रेटी पैडेट से मुलाकात पर पाबंदी, फिर उसके बाद जो उन्होंने अरसा हिजरत गुजारा 18 साल की, जब तक नहीं हो गई रत्ती जिना, जब तक उन्होंने शादी नहीं की। एक गलत बयानी का ज़ाला कि क्या रत्ती जिना पर पाबंदी लगा दी गई थी तो कायद आज़म उस दौरान मिलते थे नहीं मिलते थे। इन्होंने मौके के अंदाज में तहकीक करते हुए ख्वाजा रज़ी हैदर साहब ने इसको साबित किया कि वो उसके बाद भी मिलते रहे थे। फिर उसके बाद एक बहुत अच्छी इसके अंदर जो बाब है वो कौम परस्त उलमा की दुरुग बयानी है। जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने शादी की रत्ती जिना से, तो उस वक्त जो है जो कौम परस्त उलमा थे, नेशनलिस्ट उलमा थे, उन्होंने ये मुहिम चलाई बाकायदा अखबारात के अंदर, अपने अखबारात के अंदर, कि शायद रत्ती जिना मुसलमान नहीं हुई हैं और वो गैर मुस्लिम है, और कायद आज़म ने उनको शादी की। आपको मालूम है कि मज़हर अली खान अज़हर साहब जो थे उनका बड़ा मशहूर एक शेर भी इस हवाले से है। तो इस पर इन्होंने बयान किया है कि वो वाकई मुसलमान हुई थी, उनका निकाह नामा और ये तमाम चीज़ें इन्होंने बहुत तहकीक के साथ बयान कर दी हैं। फिर उसके बाद पारसी फ़िरक़े का जो एहतजाज था उस ज़माने के अखबारात के अंदर, जो कुछ भी छपा इन्होंने उसको बहुत तहकीक के अंदाज में बयान किया है। फिर उसके बाद कायद आज़म के घर जब वो तशरीफ़ लाएंगी बर-ए-सग़ीर के अंदर, इंडिया के अंदर, तो उस वक्त उनका ज़ौक़ आराइश क्या था, उन्होंने किस तरीके से अपने घर को सजाया, और ये तमाम चीज़ें उनके ज़ौक़ और उनके इल्मियत की इन्होंने तहकीक की, और बताया कि रत्ती जिना जो थी वो कोई एक आम खातून नहीं थी, बल्कि वो उस दौर की एक साहिब इल्म खातून थी। सियासत से दिलचस्पी, ये बहुत अच्छा बाब है जो ख्वाजा रज़ी हैदर साहब ने बांधा, और उसके बाद ही जितनी भी किताबें लिखी गई रत्ती जिना पर उसमें ये बाब ज़रूर आया है। हम समझते हैं कि शायद वो खातून खाना थी सिर्फ़ और बस, और कायद आज़म का इंतज़ार करती थी और ये सारा मामला था, लेकिन ऐसा नहीं था। उन्होंने उस ज़माने की सियासत में भी भरपूर दिलचस्पी ली, और जहाँ जहाँ कायद आज़म एहतजाज करते हुए नज़र आए अंग्रेज़ों की पॉलिसियों से या कांग्रेस की पॉलिसियों से के ऊपर, वहाँ वहाँ रत्ती जिना भी हम देखते हैं कि बराबर उनके शाना शरीक थी। इसमें बहुत सारे वाक़यात हैं जो ख्वाजा रज़ी हैदर साहब ने अपनी तहकीक के अंदर जो है वो कलमबंद की हैं। फिर गांधी जी जो थे वो ज़ाहिर है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिना के एक रकीब भी थे, एक तरह से रकीब तो नहीं कहना चाहिए, सियासी रकीब थे, यूँ कहना चाहिए कि सियासी रकीब थे। और उन्होंने जो है वो किस तरीके से रत्ती जिना को राम करने की कोशिश की, चरखे वरखे काटने की उनको पेशकश की, और विदेशी माल का बाइकाट करने की कोशिश की, और उस पर रत्ती जिना ने किस तरीके से जवाब दिया, वो बहुत दिलचस्प इसके अंदर है। फिर उसके बाद कायद आज़म की साहबजादी पैदा होती है दीना जिना, उनके बारे में है कि वो कहाँ पैदा हुई, कहाँ पढ़ी, किस तरह। वो कांजी द्वारका दास, ये बहुत अहम, इनकी भी बहुत अहम किताब है रत्ती जिना के ऊपर, बहुत कायद आज़म के हवाले से, और फिक्शन हाउस ने छापी ये किताब। वो किताब भी बहुत अहम है पढ़ने वाली। इस पे जो उनकी ख़त व किताबों थी कांजी द्वारका दास से, इसको इन्होंने बयान किया कि उनका जो
دوستانہ رویہ تھا، اور اس کے علاوہ یہ کہ وہ ان سے ہیلپ لیتی تھیں. کانجی دوارکا داس جو تھے ان سے وہ ہیلپ لیتی تھیں. تھیوسوفیکل سوسائٹی جو تھی اس زمانے کی یعنی بیسنٹ کی، اس میں یہ تھے موجود. اور یہ بھی رتی جنا بھی اس کی ممبر تھیں. تو ان کی روحانیت سے دلچسپی کہہ لیں یا اسپریچولیزم سے لگاؤ کہہ لیں، وہ کتنا تھا اور کتنا نہیں تھا. پھر علیحدگی اور علالت اور انتقال پرملال. اس کی کتاب چھوٹی سی کتاب ہے 238 صفحے کی، لیکن اس کتاب میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس کے اندر کچھ زمین جاتی ہیں. رتی کی کتابیں کون کون سی تھیں، وہ کون کون سی کتابیں پڑھتی تھیں، اس کی ایک فہرست انہوں نے دی ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. نکاح نامہ جو ہوا تھا اس کا عکس، رتی کے زیورات کون کون سے تھے، بہت شوقین تھیں زیورات کی. جنا کی وصیت، قائد محمد علی جناح نے اپنی وصیت کی تو اس کے اندر کس کس کالج کو، یونیورسٹی کو انہوں نے پیسے دینے کے لیے کہا، اپنے رشتہ داروں کو کیا کیا پیسے دینے کے لیے کہا. رتی کے خط کا ایک عکس اور آخر میں کتابیات. تو خواجہ رضی حیدر صاحب کی یہ کتاب بہت اچھی کتاب ہے، بہت اہم کتاب ہے، حوالے کی کتاب ہے. رتی جناح کے حوالے سے اور اس زمانے کے سیاسی ماحول کو سمجھنے کے لیے بہت اچھی کتاب ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کے مزاج کو بھی سمجھنے کے لیے بہت حد تک یہ کام کی کتاب ہے. یہ کتاب جو ہے ترمیم و اضافے کے ساتھ یاسر حنیف صاحب نے شائع کی ہے. یاسر حنیف صاحب نے حرف آغاز اشاعت دوم کے اندر یہ لکھا ہے کہ تقریباً موجودہ اردو ایڈیشن مختلف ترامیم و اضافوں کے ساتھ قارئین کے لیے پیش کیا جا رہا ہے. اس ایڈیشن میں اس بات کی کوشش کی گئی ہے پہلے اور دوسرے ایڈیشنز کے درمیانے عرصے میں جو بھی مزید معلومات اس موضوع کے حوالے سے منظر پر آئی انہیں کتاب کا حصہ بنا دیا جائے، اور ساتھ ہی جن اغلاط کی جانب عوام نے نشاندہی کی انہیں بھی درست کر دیا جائے. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ میرے پاس اس کتاب کا قدیم نسخہ بھی موجود ہے جو کہ شائع ہوا تھا کافی عرصے پہلے. اس کتاب میں اور اس والے ایڈیشن میں کوئی فرق نہیں ہے معلومات کے لحاظ سے. ہاں کچھ تصاویر آگے پیچھے کر دی گئی فلیپ پر جو پہلے کسی لکھا ہوا تھا اس کے علاوہ کسی اور سے لکھوا لیا گیا ہے، اس کی گرد و پوش میں تبدیلی کی گئی ہے، ٹائپنگ دوبارہ کی گئی، کمپوزنگ دوبارہ کی گئی ہے، غلطیاں بہت کم ہو گئی ہیں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو یاسر حنیف صاحب نے جو یہ بات لکھی ہے کہ اس کے اندر جو آنے والی معلومات ہیں، نئی آنے والی معلومات ہیں، اس میں اس کا اضافہ کیا گیا ہے، اس ایڈیشن میں مجھے وہ کہیں نظر نہیں آئی. اس کو اگر میں پڑھتا ہوں اور اس کو میں پڑھتا ہوں تو معلومات کے لحاظ سے کسی چیز کا فرق نہیں ہے، حوالوں کے لحاظ سے کسی چیز کا فرق نہیں ہے، یعنی الفاظ تک کے لحاظ سے کسی چیز کا فرق نہیں ہے. تو ترمیم و اضافہ میرے خیال میں شاید زیادتی والی بات ہے، کیونکہ ترمیم و اضافہ ایک بہت بڑی جرت کا کام ہوتا ہے کہ کسی نے تحقیق کی اور آپ نے اس میں ترمیم کر کے یہ بتایا کہ نہیں یہی بات یوں نہیں یوں تھی. اور اضافہ یہ ہے کہ اس میں پہلے یہ بات یہاں تک تھی اور اس کے بعد مزید یہ معلومات ہمیں حاصل ہوئی ہیں ریسرچ کے حوالے سے، تحقیق کے حوالے سے. فلاں صاحب نے یہ لکھا ہے تو ہم اس میں یہ شامل کر رہے ہیں. اس کی جگہ اگر ہم تجدید و اشاعت ثانی کا لفظ استعمال کرتے یاسر حنیف صاحب تو میرے خیال میں زیادہ بہتر تھا. بہرحال وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیوں اس میں اختیار کیا یہ ترمیم و اضافہ. لیکن بہرحال کتاب بہت اچھی ہے، کتاب حوالے کی ہے، پڑھنی چاہیے. قائد اعظم محمد علی جناح، رتی جناح اور اس دور کے سیاسی ماحول کو سمجھنے کے لیے بہت اہم کتاب. پاکستان اسٹڈی سینٹر جامعہ کراچی نے ایسے شائع کی. 800 روپے اس کی قیمت ہے. امید ہے کہ آپ اس کو ضرور پڑھیں گے.